तुम्हारा घर जो है अंदर संभाले कि मतलब ज्यादा बाहर ना निकलो, ज्यादा लोगों में मिलना जुलना मत करो, तुम्हारा फारिग वक्त घर के अंदर ही गुजरे और अपनी गलतियों पर खूब रो। रसूल अल्लाह ने फरमाया था ना कि तुम हंसते हो, काश कि तुम वो देख सको जो मैं देखता हूं, तो तुम हंसो कम और रो ज्यादा। अब देखिए यहाँ पे कि तुम्हारा वक्त ज्यादा वक्त घर के अंदर गुजरे। अब घर के अंदर रहते हुए भी हम बाहर होते हैं, हमारे हाथों में सेल फोन होते हैं, हम और कुछ नहीं। अब व्हाट्सएप वाले को अल्लाह सुब्हानहू व तआला जन्नत नसीब करे। जो फ्री कॉल स्टार्ट हो गई है ना, मुझे याद है जब हम लोग नए नए अमेरिका आए थे, अल्लाह अकबर, वो 1 मिनट की कॉल जो होती थी ना, इतनी महंगी होती थी। और क्योंकि हस्बैंड उस वक्त अभी स्टूडेंट थे, अभी वो पढ़े थे, उनकी ग्रेजुएशन नहीं हुई थी, तो इतनी मुश्किल से कॉल होती थी, वो धर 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 बात नहीं होती। अभी क्या हाल है, बहन का क्या हाल है, फलां का क्या हाल है, अच्छा खुदा हाफिज। अब तो फ्री कॉल है, अब तो घंटों शुरू हो जाते हैं। और वो रिश्तेदार, वो जानने वाले जिनका पता भी नहीं होता, अच्छा उसकी बहू की बहन की, अच्छा ये हो गया, हाय हाय, अच्छा फलाने का ये हो गया, और फिर अगले फोन में अच्छा तूने वो बताया था, फिर उसका आगे क्या हुआ था, ये हो गया। अब देखिए तुम्हारा फारिग वक्त घर के अंदर ही गुजरे और अपनी गलतियों पर खूब रो। अल्लाह अकबर। हजरत अबू सईद खुदरी रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान सुबह करता है तो उसकी जुबान के तमाम, तो उसके जिस्म के तमाम अज़ा उसकी जुबान से निहायत आजिज़ी से अर्ज करते हैं कि तू हमारे बारे में अल्लाह से डरती रहना। क्योंकि जुबान का जो नुकसान है ना, जुबान की वजह से जो बुराइयां होती हैं, उसका अजाब तो पूरे जिस्म पे होगा ना, इसलिए वो उसको ये कहते हैं। और यहाँ पे बल्कि मुझे जो मैंने आपको कहा ना कि रसूल अल्लाह ने फरमाया और अपनी गलतियों पर खूब रो। मेरी एक स्टूडेंट है रूबी शाकिर, तो वो अक्सर जब भी मैसेज करती है ना, तो वो इतना रोती है बच्ची। मैं उसको हमेशा ये कहती हूँ कि तुम्हें अल्लाह की इतना तुम पे करम है कि अल्लाह ने इतनी प्यारी चीज़ उसको अता की हुई है। देखें, आंसू जो होते हैं ना, ये भी अल्लाह की बड़ी खूबसूरत देन होती है। जिसका दिल नरम होता है, जिसके आंसू निकल आए, अल्लाह से बात करते हुए, दुआ करते हुए, याद करते हुए अल्लाह को, इससे बड़ी नेमत किसी के पास नहीं होती है, क्योंकि ये दिल नरम होने की निशानी होता है। अल्लाह अकबर। अच्छा जी, अब देखिए कि एक और हदीस में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जानते हो कि गीबत क्या है? कि सहाबा ने अर्ज किया कि अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तेरा अपने भाई के बारे में इस अंदाज से जिक्र करना कि अगर तो उसके सामने वो बात करे ना, तो उसको वो पसंद ना आए। देखें, पीछे बात हो रही है, और रसूल अल्लाह ने कहा कि अगर तुम उसके सामने ये बात कहो और उसको पसंद ना आए, तो ये ऐसे तुमने बात नहीं करनी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, सहाबी कहते हैं मैंने पूछा कि अगर इसमें वो चीज मौजूद हो, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर वो उसमें मौजूद है जिसका तू जिक्र करे, तो यकीनन वो गीबत है, यकीनन वो गीबत है। और अगर वो तूने सुनी सुनाई बात की है, वो उसके अंदर नहीं है, तो फिर तो तूने उस पर बहतान लगा दिया, जो गीबत से भी बड़ा है। अल्लाह अकबर। हजरत आयशा रदी अल्लाह अन्हा खुद ही से बयान करती है एक हदीस में कि एक दफा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो जा रही थी, तो उन्होंने कहा कि फलां औरत का जो कद है ना, वो बहुत पस्त है, मतलब छोटा कद है। अब देखिए कितनी रेगुलर सी बात लगती है, हम कितनी दफा कोई ऐसी बात कह देते हैं। इससे मिलती जुलती बातें आप जरा सोचें, सिर्फ इतना बोला था कि फलां औरत का कद जो है वो पस्त है, छोटा है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि आयशा, तुमने ऐसी बात कही है जो समंदर के अंदर डाली जाए तो पूरे समंदर का पानी कड़वा हो जाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिराज पे गए थे ना, तो कहते हैं कि हजरत अनस रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मुझे मिराज कराई गई तो मेरा गुजर ऐसे लोगों से हुआ जिनके नाखून तांबे के थे, और वो इस तरह अपने चेहरे और अपने सीनों को नोच रहे थे। तो मैंने पूछा, जिब्राइल ये कौन लोग हैं? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये वो लोग हैं जो लोगों का गोश्त खाते थे, गीबत करते थे,
उनकी इज्जतें पामाल करते थे। देखिए हम सोचते हैं ना इज्जतें, नहीं नहीं मैं तो इज्जतें पामाल नहीं करती हूँ। अगर आपने गीबत की है ना, किसी का मजाक उड़ा दिया, किसी के बारे में किसी को बिलिटल करना, किसी को छोटा दिखाना, जैसे फॉर एग्जांपल कि ऐसी बात कर दी, आप देखें ये सारा उसमें आता है। कि अल्लाह सुब्हानहू ताला हमें बचाए, कि अल्लाह सुब्हानहू ताला इतने बड़े बड़े आगे आ रहे हैं। इसका पूरा इंशाल्लाह अब मैं कोशिश करूँगी कि ये पूरी सूरा कंप्लीट कर सकूँ। देखिए छठा कलमा जो है ना, आप उसको ज़रूर याद कर लें। उसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू ताला ने इतनी प्यारी वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी प्यारी बातें बताई हैं, इतनी खूबसूरती के साथ। वो सारे गुनाह जो इंसान के अंदर है उनके अल्लाह सुब्हानहू ताला से माफ़ी मांगते हैं और अल्लाह की पनाह में आते हैं। और इतना अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन अन उश्रिका बिका शैअन व अना आलमु बि। पहला तो वो हो गया कि अल्लाह सुब्हानहू ताला मैं तेरे पनाह में आती हूँ उस गुनाह से कि मैं किसी के साथ शिर्क करूँ, जो मैं जान के करूँ या मैं अनजाने में करूँ। अल्लाह सुब्हानहू ताला मुझे उससे अपनी पनाह में रखना। फिर उसके बाद देखिए व अस्तगफिरुका लिमा ला आलमु बिही तुब्तु अन, और मैं तेरी ही तरफ तवज्जो करती हूँ, तुझसे तौबा करती हूँ। व तबर्रअतु मिनल कुफ्री, अब गिने जरा इसको, व तबर्रअतु, और मैं बेजार होती हूँ, अल्लाह सुब्हानहू ताला मुझे अपनी पनाह में ले ले, मिनल कुफ्री कुफर से, व शिरकी शिर्क से, वल किज़्बी और झूठ बोलने से, वल गीबती और गीबत से, वल बिदती बिदत से, वल नमीमती और चुगली से, वल फहाशी और बेहयाई से, वल बुहतानी और बुहतान लगाने से, वल मासी कुल्लुहा, और हर तरह के गुनाह से अल्लाह सुब्हानहू ताला मैं आपकी पनाह में आती हूँ, मुझे संभाले या पाक परवरदिगार, मैं कमज़ोर बंदी हूँ। ये वाली व अस्लम तो वाक़ुलु ला इलाहा इल्लल्लाह व ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो ये आप लोग भी याद कर ले। 9 चीज़ें देखें इसमें अल्लाह सुब्हानहू ताला की पनाह में आते हैं, और फिर शिर्क अलहदा से। तो इतना ये आसानी से याद हो जाएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमने मुंह पे याद हैं कि ये कुफ्र से, शिर्क से, गीबत से, बिदअत से, नमीम से, और ये सारी काउंट करेंगे ना तो बहुत आसानी से आपको याद हो जाएगी। तो ये मांगा करें अपनी नमाजों में अल्लाह सुब्हानहू ताला से इसके बारे में कि या पाक परवरदिगार मुझे अपनी हिफाजत में ले ले, क्योंकि ये बहुत ख़तरनाक बीमारी है और जो हर एक कोई हो जाती है किसी न किसी लेवल पे। कभी हम किसी के इम्प्रेशन में आ जाते हैं कि हाय ये क्या कहेगा। अच्छा, अब यहाँ पे हम ये देखेंगे कि कौन सी ऐसी हालत है कि जिसमें आप किसी के बारे में बात कर सकते हैं। नंबर 1 ये कि किसी की शादी हो रही है, शादी ब्याह है, और किसी ने आपसे ये पूछा कि इस लड़के के बारे में, आपको पता है कि उसमें ये गलत बात है, आपको ये पता है कि उस बच्ची में ये ऐसी चीज़ है, तो फिर आप नहीं छुपा सकते, फिर आप उसको बताएंगे। ठीक है, शादी के मामले में। नंबर 2 ये कि अगर कारोबार में कोई बिजनेस में किसी के साथ पार्टनरशिप कर रहा है और आपको पता है कि ये बंदा जो है वो गलत है और इसके अगर ये पार्टनरशिप करेगा तो इसको नुकसान होगा, तो उसको आप बता सकते हैं कि इस बंदे में ये खामी है। नंबर 3 किसी के पास अगर इमानत कोई रखवा रहा है तो आपको पता है कि इसके पास रखवाएगा, इसने तो वापस कोई नहीं देनी है, तो फिर उसके बारे में भी आप बता सकते हैं कि ये बंदे में ये खामी है। फिर पड़ोसी के बारे में, अगर कोई घर ले रहा है, देखिए कितनी बड़ी बात, आजकल तो पड़ोसियों को पता ही कोई नहीं होता, अब तो वो रिवाज ही खत्म हो गया कि साथ वाले घर में कौन है। तो उसके बारे में है कि फिर बता सकते हैं कि तुम्हारे साथ वाले घर के लोग ऐसे हैं तो इधर तुम मूव नहीं हो। अच्छा, खिलाफे शरा कामों से रोकना, खिलाफे शरा कामों से रोकना और बुराई करने वालों को राह रास्त पर लाने के लिए मदद तलब करना। मजलूम के लिए जायज़ है कि वो अगर किसी के ऊपर कोई जुल्म हुआ है तो उसके लिए जायज़ है कि वो किसी ऐसे बंदे को, जो फॉर एग्जाम्पल एक ने उस पर जुल्म किया है, तो वो जानते हैं कि अगर मैं इसकी बात इसकी माम को बताऊंगी या फिर अपनी माम को बताऊंगी या फिर इनके फैमिली में फलां है उनको बताऊंगी तो ये मामला मेरा सही हो जाएगा, तो वो बता सकते हैं, वो चुगली नहीं होगी। ठीक है। अच्छा, किसी को खुल्लम खुल्ला फिस्क और बिदअत का इर्तिकाब करते देखे तो भी कह सकते हैं, क्योंकि अगर कोई खुल्लम खुल्ला फॉर एग्जाम्पल शराब पीता है या
गलत कारोबार कर रहा है या गलत तरह की हरकतें कर रहा है, वो खुल्लम खुल्ला कर रहा है, उसको कोई डर कोई नहीं है, उसके बारे में आप बात कर सकते हैं, क्योंकि वो भी हाँ, जो वो छुपके कर रहा है ना, उसको नहीं बयान कर सकते, लेकिन जो खुल्लम खुल्ला कर रहा है, सबको पता है, तो वो भी बयान कर सकते हैं। अच्छा जी, लोगों का माल ले और बेहयाई फैलाए, तो ऐसे शख्स को जो खुल्लम खुल्ला बुराई करे, ये मैंने आपको बता दिया, तो उसको बयान कर सकते हैं। इसके अलावा उसकी मख्फी जो चीज़ें हैं वो बयान करना गलत है, इल्ला ये कि उसकी अजियत किसी को हो, आपको पता हो कि इससे इसकी इन आदतों से दूसरे को अजियत होगी, तो वो आप बता सकते हैं। ठीक है, तो अब ये वाली चीज़ें भी क्लियर होगी, क्योंकि अक्सर हमें फिर डर होता है कि ये तो चुगली हो जाएगी, अगले का बेशक नुकसान हो रहा है तो हम क्यों बताएं। नहीं, ऐसे टाइम पे आप बताएंगे जब वो उसका नुकसान किसी को नुकसान में डाल देगा, उसकी बुराई, उसका गुनाह दूसरे को किसी नुकसान में डाल दे, तब आप उसको बता सकते हैं। ठीक है जी, अब ये नहीं कि पार्टी में बैठी हाँ मैंने तो इसलिए बताया था कि ये सारे ऐसे हो जाए, नहीं, जो उसकी मख्फी चीजें हैं ना, छुपी हुई, वो नहीं बयान करनी, जो वो ओपनली कर रहा है वो आप बयान करते हैं। ठीक है, ये आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अच्छा जी, अब आया नंबर 2, वैलुल्लिकुल्ली हुमज़तिल लुमज़ा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि बद्दुआ दी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, बेसिकली हलाकत हो उन लोगों के लिए जो ऐब लगाते हैं, गीबत करते हैं, दूसरों को ह्यूमिलिएट करते हैं। अच्छा, अल्लज़ी, अब सेकंड में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं, अल्लज़ी जमा मालम व अद्ददा, और वो जो माल जमा करता है और उसको गिन गिन कर रखता है। अल्लाह अकबर। अभी हमने क्या पढ़ा था, सूरत तकासुर पूरी इस बात की, वहां पे तो कहा था ना अलहाकुमुत तकासुर, कि हर चीज उनको इतना हौका नहीं पड़ा होता, हर चीज की कसर, ये भी मिल जाए, वो भी मिल जाए, ये भी दे दे, ये भी हो जाए। यहाँ पे वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी चीज को माल के साथ, और माल जो होता है ना, वो ना सिर्फ पैसे ही नहीं है, आप अगर ज़मीन लेते हैं, आप कारोबार में लगाते हैं, और से और कारोबार करते हैं, आप शेयर्स बाय करते हैं, बैंक में जमा करते हैं, हर तरह का वो माल जो होता है, जैसे सोना जमा करने का शौक होता है बाज़ लोगों को, और इस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं अल्लज़ी जमा मालन व अद्ददा, और उसको गिन गिन के रखता है। देखिए, वो ये सारी वो चीज़ें हैं जो अल्लाह की नेमतें हैं। माल अल्लाह की नेमत है, जब वो इंसान को अल्लाह सुब्हानहू तआला अता करता है, वो उससे अपने खर्चे भी पूरे करता है, अपनी औलाद के भी पूरे करता है। ये बड़ी रहमत होती है, अल्लाह सुब्हानहू तआला किसी के आगे हाथ ना बंदा फैलाए। लेकिन अगर वो माल जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों दिया, कि उसकी राह में खर्च नहीं करता, अल्लाह के बंदों पे खर्च नहीं करता, उसको जमा कर कर करके रखता है। रसूल अल्लाह ने क्या फरमाया था कि जो तूने खा लिया वो तेरा है, और जो तूने पहन के पुराना कर लिया वो तेरा है। इसके अलावा और जो तूने आगे दिया, लोगों को दिया या अल्लाह की राह में दिया, वो आगे के लिए तूने भेज दिया, बाकी सारे का सारा माल तेरे वारिसों का है, उस पर तेरा कोई हक नहीं है। अब देखिए, इंसान इतना कोशिश करता है कि मैं ये भी जमा कर लूं, ये भी, और पता भी नहीं होता वो जिनके लिए छोड़ के जा रहे हैं उनके अमाल कई दफा ऐसे होते, कहते हैं ना, बच्चे माँ बाप के लिए सदका जारियां हैं, कई दफा ये सदका दूसरी तरह का भी हो जाता है। उनके गुनाह, उनके गलत काम, आप देखें वो उन पैसों को कैसे कैसे उड़ाते हैं। मैं बहुत लोगों को ऐसे देखती हूँ कि माँ बाप ने इतनी मेहनत कर करके भी पैसे जमा किए, और बाज दफा तो रिश्वतें भी ली, गलत तरह से भी जमा किए, निकलते हैं औलाद पे। फिर बेशक उनके पास पैसा आता है ना, फिर वो उतनी तबाही डालते हैं, फिर उनके लिए बजाय सदका जारिया कि उल्टा वो पीछे जाते हैं ना, सदका जारिया कि माँ बाप के लिए, अब उधर अब उनका माल तो बंद हो गए बिल्कुल, अब जो यहाँ से जाएगा वो तो तरस रहे होते हैं, अब यहाँ से क्या जा रहा है, जो अमाल किए थे ना वो भी खत्म हो जाते हैं। अल्लाह अकबर। देखिए, अल्लाह, ये हकूक अल्लाह और हकूकुल इबाद, यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे हैं, नमाज रोज़ा हज ज़कात की बात नहीं आ रही है अभी, है ना। यहाँ पे बात क्या आ रही है कि अल्लाह ने जो हकूकुल इबाद की बात है, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हें दुनिया में भेजा था, तो तुम्हें एक हकूकुल्लाह के साथ हकूकुल इबाद भी बराबर बराबर चलने थे। तुमने कितनी भी, आप देखिए, ये बात कहते हुए भी अच्छा नहीं लगता, लेकिन तहज्जुदें पड़ी हुई हैं, नमाजें, रोजे, हज, ज़कात सब कुछ किए हुए, लोग अपने हकूक लेने आ जाएंगे क़यामत के दिन। जिनकी चुगली लगाई थी, जिनको बिलिटल किया था, जिनको ह्यूमिलिएट किया था,
جن کو پیسہ جب وہ ان کو ضرورت تھی مانگا تھا، پتا تھا اس کے بچے کی گھر کی فیس بھی نہیں جا رہی ہے، اس کے بچوں کے گھر میں کھانا نہیں ہے، اور تم جمع کرتے کرتے تم نے وہ بار بار گن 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 کے رکھ رہے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس آ جائیں گے۔ سب سے پہلے اپنے خاندان کے اندر دیکھیں، خاندان والے، باہر والے نہیں پوچھیں گے، وہ تو بعد کی بات ہے، خاندان والے جو ہے نا اپنی فیملی میں اگر کوئی ایسا ہے پوچھنے آ جائے گا کہ میں نے کہا تھا ان کو، مجھے پتا تھا یہ کر سکتے ہیں لیکن انہوں نے مجھے اس وقت میری ہیلپ نہیں کی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہماری نیکیاں، اللہ نہ کرے لیکن ایسا رسول اللہ نے بتایا نا کہ حقوق لینے آئیں گے، وہ کہیں گے جی میرے ساتھ اس نے یہ کیا ہے، چلو جی اس کی نیکیاں اٹھا کے اس کے اندر ڈال دو، اس کی نیکیاں اٹھا کے اس کے اندر ڈال دو، ہوگا نا آخر میں کچھ بھی باقی نہیں بچے گا۔ یہ چیزیں ہم کئی دفعہ ہوتا ہے کہ اتنے پرفیکٹ ہوتے ہیں کہ ہم لوگوں نے نماز کبھی نہیں قضا کرنی، ہم نے روزے بھی رکھنے، ہم نے یہ بھی کرنا ہے، ہم نے وہ کرنا ہے، لیکن حقوق العباد میں ہم ستیہ ناسی کر دیتے ہیں، ہم اتنے سخت ہو جاتے ہیں، ہماری زبانیں ایسی تلوار کی طرح کی تیز ہو جاتی ہیں کہ کبھی ہم کسی سے بات کریں تو اس کو کاٹ پیٹ کے پھینک دیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے الذی جمع مالا وعددا یحسب ان مالہ اخلدا، وہ سوچتے ہیں کہ اس کا مال ساری ہمیشہ رہے گا۔ اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ چیز جو میں پہلے بھی بتائی تھی کہ دیکھیں ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، ہم مردے دفناتے وقت دیکھتے ہیں، ہم مردوں کو نہلاتے دیکھتے ہیں، ہم ان کو کفن میں دیکھتے ہیں، ہم ان کو مٹی میں دفنا کے آتے ہیں، پھر بھی ہمیں یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ دنیا کی زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارا مقصد کیا تھا، ہمیں کیوں اس دنیا میں بھیجا تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک ایک نعمت کا جواب لے لینا، سوال کرنا ہے، ہمیں جواب دینا پڑے گا۔ ابن آدم تو اپنا قدم بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے سے نہیں ہٹا سکے گا جب تک تو ایک ایک نعمت کا جواب نہیں دے گا کہ دی تھی اللہ نے تجھے نعمتیں ہیں، یہ کوئی غلط چیز نہیں، پیسہ غلط نہیں ہے، آنکھیں غلط نہیں ہے، زبان غلط نہیں ہے، اس کا استعمال غلط ہے۔ اس کا استعمال جس طرح سے اس رب نے دیا تھا، جو اس نے بتایا تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کوئی چیز چھوڑی نہیں ہے۔ قرآن بینہ ہے، ہم کہتے ہیں قرآن سمجھ نہیں آتی اس لیے کہ سمجھنا نہیں چاہتے ہیں۔ دیکھیں جو چیز سمجھ نہیں آتی ہے نا وہ ویسے ہی غائب کی بات ہے، وہ جس وقت ہماری جان نکلنی ہے نا غائب ویسے ہی ہٹ جانا ہے، ہمیں سمجھ آ جائے گی سارا۔ اتنی سی زندگی میں نہ بھی سمجھ آئے گی تو کیا مصیبت آگی، کیا پہاڑ ٹوٹ جائے گا، مجھے بتائیے۔ صرف اپنا اخلاق، اپنی دنیا میں لوگوں کے ساتھ لین دین اپنا ٹھیک کر لیں تو یہی کافی ہو جائے گا۔ اللہ کا حق تو بہت چھوٹا سا ہے، وہ نماز روزہ زکوٰۃ بھی وہ حقوق العباد پورے کرنے کے لیے پیٹرول ہے۔ گیس اسٹیشن پہ جاتے ہیں نا پیٹرول ڈالنے تو گاڑی چلتی ہے، نمازیں ہمارا پیٹرول ڈلتا ہے، ہمارے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہوتی ہے، رسول اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے، تب ہم آگے چلتے ہیں کہ اچھا اب ہم نے یہ کام کرنے ہیں، نہیں میری آنکھیں کوئی غلط چیز نہ دیکھیں، میری زبان کسی کو تکلیف نہ دے، میرے کان سے میں کوئی ایسی بات نہ سنوں، یہ تو اللہ کی نعمتیں ہیں، اللہ جب چاہے لے لے گا۔ امتحان، یہ نعمتیں امتحان بنتی ہیں، یہ امتحان ہوتے ہیں، اولاد امتحان بنتی ہے، یہ امتحان ہوتے ہیں جب ہم نے تربیت، ہمارے اوپر یہ فرض تھا ایز اے مدر، میں بات کر رہی ہوں کہ ہم نے ان کو اللہ سے ملانا، دنیا کی ایجوکیشن تو دینی تھی نا، وہ بھی اللہ کی بتائی ہوئی چیز ہے، لیکن جب ہم ان میں کمی کریں گے تو سوال پوچھا جائے گا۔ میرا بچہ بیسٹ جاب کر رہا ہے، میرا بچہ اتنا ماشاءاللہ اپنے گھر میں آباد ہے، پیسے اتنے بنا رہا ہے، گاڑیاں گھر ہے، سب کچھ لے لیا، اللہ کا کوئی پتہ کوئی نہیں، پتہ ہی کوئی نہیں ہے۔ فجر کی نماز نہیں پڑھی کوئی نہیں، عشاء کی نہیں پڑھی کوئی نہیں، عصر قضا ہوگی کوئی بات نہیں، اچھا جی کوئی بات نہیں، ماشاءاللہ بچوں کو ایگزام ہوتے ہیں نا، بچے بےچارے کیا کرے، اسکول جاتے ہیں آتے ہیں تو تھکے ٹوٹے ہوتے ہیں، میرا بچہ تو بےچارا ویسے ہی وقت کوئی نہیں ملتا۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یحسب ان مالہ اخلدا، وہ سوچتے ہیں ہمیشہ ہی رہنا، اس نے کہیں نہیں جانا، کلا، ہرگز نہیں۔ آپ اس میں زور دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہرگز نہیں، لَيُنبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ، کہ وہ لَزُنبَذَنَّ کو ذرا دیکھیں غور سے، لام بھی اس میں تاکید کی ہے اور نون مشدد بھی اس کے اندر تاکید کا، دو تاکیدیں،
اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام، اللہ فرماتے ہیں وہ ضرور بضرور ہوتما میں پھینکا جائے گا. اور ہوتما پتہ ہے کس کو کہتے ہیں؟ وہ کرشر. آپ نے کبھی دیکھا ہے جب ہم جوس نکالتے ہیں کیسا کرشر ہوتا ہے کہ وہ پیسز بائی پیسز کر کے اس کے اندر سے جوس نکال. گنا آپ نے دیکھے کبھی گنے کا جوس پینے گئے ہیں؟ اللہ ہوتما اسی کو کہتے ہیں جو کرشر ہوتا ہے نا اس کو. یا پھر آپ دیکھیں جیسے کسی چیز کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینا، کسی کو کچل ڈالنا، کسی کو سمیش کر دینا، اس کو اللہ. اب دیکھیں یہ دوزخ کی صفت ہے. دوزخ کے بھی درجے ہیں، جیسے جنت کے درجے ہیں نا، ایسے ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ دوزخ میں یہ وہ درجہ ہے، یہ ہوتما بھی وہ درجہ جس کے اندر کہتے ہیں نا وائلون کی بھی ہم بات کر رہے تھے کہ دوزخ کا وہ درجہ اور وائلون کی یہ صفت ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ بیان کر رہے ہیں. وہاں پہ جتنے دوزخی بھی نا دیکھیں وہاں پہ انسان کو ہر ایک کو ایک طرح کی سزا نہیں ہے، جیسے جیسے اس کے اعمال ہے نا ویسے ویسی سزا ہے. اور یہ جو چغلی لگانے والے اس کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پناہ مانگتے ہیں اسے. جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں نا یہ ان کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ خاص طور پہ بیان کیا کہ یہ جو چغلی لگاتے ہیں، کسی کو ہیوملیٹ کرتے ہیں، کسی کا مذاق اڑاتے ہیں اور پیسے جوڑ جوڑ کے رکھتے ہیں، ان کے لیے یہ والا مقام ہوگا. یہ درجہ ہے جس سے دوزخ بھی پناہ مانگتی ہے، جس میں تمام دوزخی جو ہے نا ان کی پیپ اور ان کا خون اس درجے میں جمع ہوگا جس میں یہ لوگ جو ہوتما میں آئیں گے اور جو لوگ تان کرنے والے، دوسروں کو تنگ کرنے والے، دوسروں کو جو کرش کرنے والے، ان کو بھی اسی کرشر میں پھینکا جائے گا. اللہ اکبر. ایک تو ویلی کافی تھی، ایک تو وہی مقام کافی تھا، اوپر سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا وہ ہوتما. اور یہ دیکھ لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ یہ کافر کے لیے ہے، یہ نہیں کہا کہ اللہ نے کہا ویل لکل ہمزہ لمزہ. ہر وہ شخص جو ہمزہ لمزہ کرتا ہے، مال کو جمع کر کر کے رکھتا ہے، گنتا ہے بار بار کہ اب میرا شیئر کتنا اونچا ہو گیا، اب یہ پیسہ لگایا تھا، اب یہ قیمت کیا ہوگی، اب اور کیسے ہو گیا. سارا وقت اس کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیے اصل مقصد انسان جب ایسی چیزوں میں آتا ہے نا وہ اصل مقصد سے دور ہو جاتا ہے. اس کا مقصد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیوں بھیجا تھا اس کو وہ بھول جاتا ہے. یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یوں ہی نہیں اتنی بڑی بات بیان کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جو رحیم ہے، کریم ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ہوتما میں ڈالیں گے. ویل ہے ایسے شخص کے لیے. تو آپ سوچئے ذرا اللہ کو کتنا غصہ ہے اس بندے پہ کہ جو اللہ دیکھیں وہ جس کا مذاق اڑا دیا، آنکھ سے اشارہ کر دیا، جس کے بارے میں کوئی بات کہہ دی، پیٹھ پیچھے بات کہہ دی، وہ بندہ تو بےچارا کچھ نہیں کہہ سکا نا، اندر سے کرش ہو گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو نے میرے بندے کے ساتھ ایسا کیا نا. وہ بندہ کیسا بھی بندہ تھا، تو نے اس کی فیلنگز ہرٹ کی، تم نے اس کو کرش کیا نا، تو قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی تمہیں کرشر میں ڈالیں گے، تمہیں ہوتما میں ڈالیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُوتَمَا. اے بندے تجھے کیا پتا کہ وہ ہوتما کیا ہے؟ تو سوچ بھی نہیں، تو جان بھی نہیں سکتا کہ اللہ اکبر کہ وہ ہوتما کیا چیز ہوگی، اس میں کس طرح کا عذاب ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نار اللہ الموقدہ، کہ وہ آگ ہوگی جو اللہ نے بھڑکائی ہوگی، جو اللہ نے بھڑکائی ہوگی. دیکھیں اللہ نسبت اس آگ کی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے ساتھ کی ہے، تو سوچیں اس کی انٹینسٹی کیا ہوگی. اللہ اکبر. ہم دیکھتے ہیں کعبۃ اللہ پر کہتے ہیں نا رسول اللہ کہتے ہیں، تو اللہ کے ساتھ نسبت تو کتنا بلند مقام ہے نا. اسی طرح سے جو لوگ دوسروں کی غیبت کرتے ہیں، چغلی لگاتے ہیں، آنکھوں سے اشارے کر کے کسی کو بلٹل کرتے ہیں، کسی کے پیٹھ پیچھے بات کرتے ہیں، دل دکھاتے ہیں، پیسے جمع کر کر کے رکھتے ہیں، کسی کو ضرورت ہے فیملی میں کسی کو نہیں دیکھ رہے ہوتے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ ایسے ہوتما میں ہوں گے جس کی آگ بھی اللہ نے خود بھڑکائی ہوگی. نار اللہ الموقدہ. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں التی. اب دیکھیں یہاں تک ہی کافی تھا، یہاں پر بھی جان نکالنے کے لیے کافی تھا. یہاں پہ میں آپ کو ایک
بات بتاتی ہوں، بلکہ میں پڑھی تھی ان کے بارے میں، بہلول کی ایک قصہ آتا ہے، بہلول کے بارے میں آپ نے پڑھے ہوں گے، اس کے کافی قصے آتے ہیں ایسے کہ ایک دفعہ وہ جا رہے تھے تو دیکھا کہ وہ سمندر کے کنارے ایک چھوٹا سا بچہ تھا، وہ رو رہا بیٹھا ہوا، تو وہ دیکھتے ہیں اس سے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس کی ایج ایسی تھی جیسے کھلونوں سے کھیلنے والی ایج نہیں ہوتی، تو اس نے سوچا کہ اچھا یہ بچہ رو رہا ہے تو شاید اس کے پاس کھلونے نہیں ہیں، تو اس کو اگر میں کھلونے دوں گا تو یہ خوش ہو جائے گا، تو جو مٹی کے کھلونے تو وہاں سے لیتے ہیں اور اس بچے کو کہتے ہیں کہ تم کیوں رو رہے ہو، یہ لو تم کھلونے لو اور تم کھیلو، تم کیوں رو رہے ہو؟ تو بچہ کہتے ہیں کہ نہیں، میں ان کھلونوں کی وجہ سے نہیں رو رہا ہوں، میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میں نے اپنی مام کو دیکھا ہے کہ جب وہ آگ بھڑکاتی ہے نا، جب وہ چولہا، پہلے زمانے میں تو چولہے ایسے ہوتے تھے نا کہ آگ وہ لکڑیاں جلاتے تھے، تو میں نے اپنی ماما کو دیکھا کہ جب وہ لکڑیاں جلاتی ہے، جب وہ آگ جلاتی ہے تو سب سے پہلے وہ چھوٹی والی لکڑیاں جلاتی ہے، وہ آگ تک وہ جلدی سے لگ جائے تو پھر بڑی لکڑیاں اس کے میں ڈالتی ہے۔ تو میں یہ ڈرتا ہوں کہ کہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں سے جب ناراض نہ ہوں گے، جب وہ ناراض ہوں گے تو کہ وہ چھوٹی والی لکڑیاں، تو میں تو بہت چھوٹا ہوں، تو سب سے پہلے تو چھوٹی لکڑیوں کو اس میں ڈالتے۔ ان لوگوں کی تربیت آپ دیکھیں، ان کے گھروں میں ایسی باتیں بتائی جاتی ہوں گی نا بچوں کو کہ آخرت کیا ہے، ہم تو آخرت کا ذکر ہی کوئی نہیں کرتے، نہیں جی نہیں، بچے تو کہتے ہیں کہ ہمیں نہ ڈرائیں، بھائی بچوں کو ایسی باتیں تو نہیں بتائیں جی، اللہ کی محبت بتاؤ، بس محبت بتاؤ، کیا دیکھ لیا نا کیا اثر ہوا ہے؟ اللہ کی محبت تو ہے ہی، اللہ کی محبت تو پورا قرآن محبت ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں سائنس تمہیں ڈرائے تو کوئی بات نہیں، پوری زندگی ہم ڈرتے ہیں، یہ نہ ہو جائے تو یہ کر لیں، یہ نہ ہو جائے تو وہ کر لیں، یہ نہ ہو جائے تو وہ کر لیں، اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ڈراتے ہیں پھر ہم کہیں کہ نہیں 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 یہ تو غلط بات ہے، نہیں نہیں کوئی بات نہیں، ہم معصوم چھوٹے سے بچے ہیں، کوئی بات نہیں، اتنی سی بات تو کی ہے، خیر ہے۔ جب بچوں کا معاملہ آتا ہے نا تو پھر بڑی بڑی چیزیں خیر بن جاتی ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں التی تطلع علی الافئدہ، کہ یہ وہ آگ ہوگی جو چڑھ آئے گی دلوں پر چڑھ آئے گی۔ دیکھیے سیدھا وار کہاں پہ ہو رہا ہے، کیونکہ دل تک آنے میں پہلے تو وہ جو سکن ہے ختم ہوئی ہوگی، ہڈیاں چورا چورا ہوئی ہوں گی، دل سلامت ہے ابھی تک، کیوں؟ کیونکہ یہ آگ جو ہے نا وہ دل کو چھوئے گی، دل کو آگے آ رہا ہے نا کہ کیسے نیچے سے جا کے اوپر جیسے چڑھنا آگ کا ہوتا ہے، کیونکہ یہی دل، اللہ نے جب کہا تھا کہ ایسی بات نہ کرنا، تمہارے دل خراب ہوں گے، تم اپنے دل کو سیاہ کر لو گے، تم نے انہی کی وجہ سے جب اپنے تمہارے دل سیاہ ہوئے ہیں نا، تو آج اسی دل کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں التی تطلع علی الافئدہ، کہ تمہارے دلوں پہ چڑھ آئے گی وہ آگ، انہا، کہ بے شک وہ کون، وہ آگ، علیہم موصدہ، کہ ان پر بند کر دی جائے گی۔ اللہ اکبر! اب دیکھیں اتنی ڈسکرپشن، پورے قرآن میں آپ کو اور کہیں نہیں ملے گی، اور یہ لاسٹ یہاں پہ سورہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں بیان کر رہے ہیں آگ کے بارے میں کہ موصدہ۔ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ جب آپ پریشر کوکر میں جب ہم کھانا ڈالتے ہیں گوشت گلانے کے لیے تو اس کو بند کرتے ہیں نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہا علیہم موصدہ، کہ وہ جب ہوتما میں ڈالے جائیں گے تو ہوتما میں اس کے اوپر وہ آگ جو اللہ نے جلائی ہوگی جو دلوں کو پکڑ لے گی اور اوپر سے پریشر کوکر کی طرح بند ہو جائیں گے، وہ جگہ، وہ ان کو سانس بھی نہیں نکلنے کے لیے ملے گا۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے فی عامد ممددہ، کہ وہ ستونوں میں ہوں گے لمبے لمبے، اور مفسرین بیان کرتے ہیں کہ اس کی تفسیر میں کہ اتنے بڑے بڑے ستون، اور وہ ستون بھی ایسے ہوں گے جو تانبے کے ستون ہوں گے، جو جب آگ جلتی ہے نا تو ایسے والی چیزیں جو بے انتہا گرم ہو جاتی ہیں، ان کے ساتھ زنجیروں سے یہ لوگ باندھے ہوں گے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ انہوں نے دنیا میں لوگوں کے ساتھ کیسے ہیوملیٹ کیا تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر! اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب پہ اللہ رحم کرے، اور اگر ہم نے کبھی کسی کے لیے ایسی بات کی ہے تو یا پاک پروردگار ہمیں معاف کرنا،
अल्लाह अकबर। हम तो, मैं कहती हूँ कि कितनी चीज़ें अगर आप याद करें तो हमें पता ही नहीं होता कि हम बैठे पार्टीज में ही हा हा करते हुए हम किसके बारे में क्या क्या बात कर जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस बात की तौफीक अता करे, क्योंकि ऑनेस्टली ये ज़ुबान का फितना ना बड़ा बुरा फितना होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था कि तुम मुझे अपनी ज़ुबान की ज़मानत दो, मैं तुम्हें जन्नत की बिशारत देता हूँ, मैं तुम्हें ज़मानत देता हूँ जन्नत की। और बदतरीन है वो इंसान जिसकी ज़ुबान के डर से लोग उससे किनारा कश हो जाए। अल्लाह अकबर। आपको याद है ना कि कहते हैं कि जो बद जुबान औरत होती है ना, वो घर में आग लगा देती है। वो घर बर्बाद हो जाते हैं जिसमें जुबान चलाने वाली औरतें होती हैं। ये चीज़ें ऑनेस्टली मैं जब आप लोगों के लिए ये लेक्चर तैयार कर रही थी, ये 7 दिन मेरे कैसे गुजरे हैं, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है कि लम्हा लम्हा अपने आप को बताना पड़ता है कि ये कहीं गीबत में तो नहीं आ गई, ये कहीं किसी का दिल दुखाने वाली बात तो नहीं हो गई, ये कहीं मैंने ऐसी बात तो नहीं कर दी। तो अपने आप को रोक रोक के ये रोकना पड़ता है। ये आदत बना, ऐसा नहीं कि चलो जी 1 हफ्ता तो मैंने प्रैक्टिस कर ली थी, अब हो गई, काफ़ी हो गया, नहीं, पूरी जिंदगी इसकी प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि ये वो जगह है वैलुल लिकुल्ली हुमज़तिल लुमज़ा अल्लज़ी जमा मालन व अद्ददा। और उनके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि होतमा में होंगे, और वो होतमा अल्लाह सुब्हानहू तआला का तुम इमेजिन नहीं कर सकते हो कि वो कैसी होगी। वो आग जो अल्लाह ने खुद जलाई होगी, और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं दिलों तक पहुंच जाएगी, और वो ऐसी आग होगी कि ऊपर से उसको बंद कर दिया जाएगा, और बड़े बड़े सुतूनों के साथ, जंजीरों के साथ जो लोग हैं उनको बांधा जाएगा। कौन लोगों को बांधा जाएगा? जो होतमा में थे और जो वैलुल लिकुल्ली हुमज़तिल लुमज़ा करते थे। घरों में बैठे, मैंने पढ़ा ना, आपको हदीस सुनाई थी ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि ऐसा लगता है ना जंगलों में निकल जाए, किसी को बात ना करें, ना सुने ना बात करें किसी से, कि इतना कोई ये ले सकता है जिम्मेदारी इतनी बड़ी कि हाँ जी ठीक है, मैं कोई बात नहीं, मैं तो नहीं बात करूंगी। तो जहां बैठे हो सुन के ही आ जाते हैं, वहां होता है इनको क्या कहूँ, कितनी बुरी बात है। वो कहेंगे कि चल जी ये तो, इसको तो नेक्स्ट टाइम बुलाने नहीं, ये तो पार्टी में आती है तो मुसीबत डाल देती है। अल्लाह अकबर। यहीं पे रखते हैं, क्योंकि मुझे ऑनेस्टली नेक्स्ट सूरा जो है ना उसमें मैं आपको कहने को तो बहुत छोटी सी है, 5 आयत हैं। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, बहुत दफ़ा हम नमाज में पढ़ते हैं। इसमें मैं आपको अस्हाबुल फ़ील का वाक़या बताऊंगी। ये सूरा को आपने तो सुन लिया है, याद रखिएगा इंशाल्लाह कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये बताया ना कि अब दिलों तक आग पहुंच जाएगी। इसकी तफसीर बेसिकली आपको सूरत फ़ील में मिलेगी। जब वो अबरहा आया था ना, अबरहा और उसके साथ जो उसका लश्कर था, उसका जो हाल हुआ था दुनिया में, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसका नक्शा जो है वो खींचा था। तो इंशाल्लाह अगली दफ़ा हम देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसके बारे में क्या बयान किया है। और अब मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगी कि ये सूरत हुमज़ा जो है ना, इसका सेकेंड नाम होतमा भी है, क्योंकि ये भी 2 दफ़ा आया है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसके बारे में भी काफ़ी डिटेल से बताया। तो सूरत हुमज़ा जो है ना, जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर सकते हैं ना, ज़रूर करना, क्योंकि हो सकता है कोई एक, क्योंकि ये बहुत बहुत बड़ी बात है कि अगर हमारे अंदर से ये हुमज़ा और लुमज़ा निकल जाए, अगर हमारे अंदर से माल जमा करने की मोहब्बत निकल जाए, अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करेंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला हम सब पे रहम करेंगे। तो देखिए, मैं कहती हूँ कि बाकी अगर ये बात हमें समझ आ जाए ना, देखिए हम अमल करने में हम कोई बुरे नहीं हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश करते हैं। लेकिन आपने कभी गौर किया कि जब हम सुन रहे होते हैं ना, जो अमल हमारी मर्जी के मुताबिक होते हैं ना, हम बड़ी आसानी से कर लेते हैं, भाग भाग के शौक से, अच्छा हमने ये पढ़ा था, हम ये भी करते हैं, हम ये भी करते हैं। जो हमारे नफ्स पे भारी पड़ते हैं ना, वहाँ पे हमारे आजमाइश है असल में। वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं,
اتنے 10 وہ پڑے تھے تو وہ تو چیزیں کر رہی ہوں نا، یہ ایک چیز نہیں کروں گی تو کوئی بات نہیں، یہ ایک چیز نہیں کروں گی تو کوئی بات نہیں، یہ ایک چیز ان 10 کو بھی کھا جائے گی، اتنی بڑی چیز ہے ہمزۃ اللمزہ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفاظتوں میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اب اجازت دیجیے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔